अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीश शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। मौजूदा हालात में ये कहा जा सकता है कि एशिया में जो नज़रियाती इत्तेहाद बन रहे हैं, इसमें मुस्लिम ममालिक और चीन एक जानिब, जबकि भारत, इजराइल और अमेरिका एक जानिब है। इन इत्तेहादों में शामिल ममालिक अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार भी हैं। इस सूरत हाल में ये कहा जा सकता है कि कामयाबी उसी को मिलेगी जो अपने अंदरूनी इख्तलाफात, वबा और माशी बहरान पर जल्द काबू पाने के साथ साथ आइंदा 10 बरसों के दौरान रूनुमा होने वाली माशी, समाजी और टेक्नोलॉजी की तब्दीलियों से खुद को हम आहंग कर लेगा। ये भी हकीकत है और तारीख है कि भारत ने कभी पाकिस्तान के वजूद को दिल से तस्लीम नहीं किया। हम पर कई बार जंगों को मुसल्लत किया गया, हमसे मशरक़ी पाकिस्तान को जुदा करके बांग्लादेश बना दिया गया, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी भारत ने फैलाई है, तो अफ़गानिस्तान के हालात और सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें रची हैं। पाकिस्तान को माशी तौर पर कमज़ोर करने के लिए FATF में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत फ्रंट फुट पर है। ये वो तारीख़ है जो पाक भारत ताल्लुकात की किसी से ढकी छुपी नहीं। दूसरी जानिब वादी जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज के मुहासरे ने माजी के मुहासरों को भी मात दे दी है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय दहशतगर्दी से एक साल में होने वाले नुकसानात की मालियत 950 अरब 18 करोड़ और बेरोज़गारों की तादाद 5 लाख तक पहुंच चुकी है। कश्मीरी ख़वातीन काबिज़ भारतीय फ़ौजियों और पुलिस एहलकारों की तरफ से इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियों का शिकार हैं। दुनिया की तारीख में पहली बार बच्चों पर पैलेट गन्स के इस्तेमाल का मकरूह फेल भी भारत के हिस्से में आता है। अपनी इंतहा पसंदाना नज़रियात के प्रचार के लिए मोदी का तरीका बिल्कुल हिटलर जैसा ही है। कश्मीरी तालिबे इल्म आज़ादी की जद्दोजहद के साथ मोदी के तालीम दुश्मन हमलों का भी मुकाबला कर रहे हैं। सवाल ये है कि अगर यही हालात यहूदी आबादी को दरपेश होते तो क्या आलमी बरादरी का रवैया यही होता? 80 लाख कश्मीरी जिन मुजालिम का सामना कर रहे हैं, आलमी बरादरी की बेहिसी और इंसाफ के असूलों से रूगर्दानी भारत की सहूलतकारी है। साथ ही जब से पाकिस्तान का नया नक्शा जारी किया गया है, इस पर अगरचा इंडिया में फ़िलहाल खुलकर सामने नहीं आ रहा, लेकिन इसके हुकूमती और निजी ज़राए अबलाग के इदारों को ये खौफ लाहक हो गया है कि ये नक्शा पाकिस्तान को चीन के साथ ऐसे मकामात पर मुल्हिक करता है जो लद्दाख, कश्मीर और जम्मू में गुज़िश्ता 70 सालों से मुतनाज़ा चले आ रहे हैं। इस नक्शे की अशात में अगरचा इस तरफ कोई इशारा नहीं मिलता, लेकिन इंडियन दानिश्वर ये सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने आखिरकार यकायक बैठे बिठाए ये हरकत क्यों की है। क्या इस टाइमिंग को चीन के बयान से जोड़ा जाए जिसमें इसकी वजारत ख़ारजा ने बरमला ये ऐलान किया कि हम इंडिया के आइन की दफ़ा 370 की तनसीख को तस्लीम नहीं करते। कुछ ऐसा ही इक़दाम इंडिया के ख़िलाफ़ नेपाल ने भी उठाया था। नेपाली वज़ीर आज़म मिस्टर ओली ने इंडिया पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो इसकी सरज़मीन पर तजावुज़ात तामीर करने का मुर्तकब हो रहा है और ऐसी सड़कें बना रहा है जो नेपाली सरज़मीन पर हैं। चुनांचे इसने भी एक नया पॉलिटिकल नक्शा जारी किया जिसमें इन इलाकों की निशानदही की गई जो इंडिया ने अपने कब्ज़े में लेने की कोशिश की है। नेपाली पार्लियामेंट ने एक करारदाद भी मंजूर की जिसमें कहा गया कि काला पानी और दूसरे इलाकों पर इंडिया ने कब्ज़ा करके 80 किलोमीटर जो तवील सड़क बनाई है और जो इसकी शुमाली रियासत उत्तराखंड को तिब्बत के एक सरहदी इलाके से मुंसलिक करती है, वो बिला जवाज़ है। 1963 में अयूब खान के दौर में पाकिस्तान ने वादिये शख्स गाम का वो टुकड़ा चीन को दे दिया था जो इक्साए चीन से मिलता था। इक्साए चीन और वादिये शख्स गाम के दरमियान सियाचिन ग्लेशियर वाक़या है। जब 1 जनवरी 1949 को कश्मीर के मसले पर पहली इंडो पाक जंग ख़त्म हुई थी तो अक़वाम मुत्तहिदा ने इंडियन कश्मीर और पाकिस्तानी कश्मीर के दरमियान जो बाउंड्री लाइन मुतय्यन की थी वो इस मुकाम पर जाकर ख़त्म हो गई थी जहां से सियाचिन ग्लेशियर का आगाज़ होता है। इस वक्त ख्याल था कि सियाचिन में जंग बंदी के निशानात बेमायने होंगे, लेकिन 1 जनवरी 1949 के इस मुआहदे से ये भी तय नहीं किया गया था कि सियाचिन ग्लेशियर पर पाकिस्तान का हक है या इंडिया का। तहम 1949 से लेकर 1984 यानी 35 बरस तक सियाचिन पाकिस्तान का हिस्सा समझा जाता रहा और दर कराक्रम जो पाक चीन सरहद पर वाक़या है वहाँ की आमदोरफ्त के लिए पाकिस्तानी हुकूमत ही परमिट जारी किया करती थी। फिर इंडिया ने अचानक मई 1984 में सियाचिन ग्लेशियर के एक हिस्से पर कब्जा कर लिया। तब से लेकर आज तक इंडिया वहां बैठा हुआ है। सियाला और बेला फोंडाला, दो बुलंद दर्रे आज भी इंडिया के कब्जे में हैं
اور یہ دنیا کا بلند ترین محاذ جنگ بھی کہلاتا ہے۔ پاکستان نے یہ علاقہ واپس لینے کی کئی کوششیں کی، جن میں سے کئی کامیاب اور کئی ناکام ہو گئی۔ اب وہاں جنگ تو بند ہے، لیکن سیاچین گلیشیئر پر یہ ایک اور طرح کی دوسری ایل او سی ہے۔ اس لیے چین سارے لداخ اور کشمیر کو متنازع علاقہ سمجھتا ہے۔ وہ جب بھی چاہے وادی گلوان سے سیدھا وادی شخصگام سے ہوتا ہوا قراقرم ہائی وے کو ملا سکتا ہے، اور یہی بات انڈیا کے لیے درد سر بنی ہوئی ہے۔ مزید جاننے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ انڈیا کے ساتھ چین کی جو جھڑپ ہوئی ہے، اس کے نتیجے میں چین ان سڑکوں پر آ کر بیٹھ گیا ہے جو انڈیا نے حال ہی میں تعمیر کی ہیں اور جو لیہ سے سیاچین گلیشیئر کی طرف جاتی ہیں، اور جن پر مئی جون 2020 سے پہلے فوجی ٹریفک رواں دواں رہتا تھا۔ اب انڈیا چین سے مذاکرات کے ذریعے ان سڑکوں کی بندش کھلوانا چاہتا ہے، لیکن چین کا اصرار ہے کہ یہ اس کا علاقہ ہے، اس لیے وہاں سے واپس جانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ دوسرے لفظوں میں اب انڈیا کو پورا سال سیاچین گلیشیئر میں صف بند اپنے ٹروپس کو فضائی ٹریفک کے ذریعے سپورٹ کرنا پڑے گا۔ یہ آپریشن اگرچہ قابل عمل ہے، لیکن اس میں جان و مال کا ضیاع بھارت کے لیے برداشت سے باہر ہوگا۔ پاکستان کا یہ نیا نقشہ اس تناظر میں اس طرف بھی اشارہ کرتا ہے کہ اگر پاکستان پورے سیاچین گلیشیئر پر قبضہ کرنا چاہے تو وہ گلگت بلتستان کے زمینی راستے سے وادی شخصگام سے ہوتا ہوا مشرقی لداخ میں ان چینی ٹروپ سے ملاب کر سکتا ہے جو اس متنازع علاقے میں صف بند ہے۔ اگر انڈین میڈیا اس بات پر خوف زدہ ہے کہ چین کے اس علاقے میں آمد اس کی ایک اسٹریٹجک چال ہے اور اگر مستقبل میں کبھی جنگ ہوئی تو انڈیا کو پاکستان اور چین کی مشترکہ فورسز کا مقابلہ کرنا پڑے گا، تو اس کی پریشانی بے وجہ نہیں۔ اگر ایسا ہوا تو انڈیا کو دو محاذوں پر جنگ کا سامنا ہوگا، ایک طرف سکم اور بھوٹان کا محاذ اور دوسری جانب لداخ اور چین کا محاذ۔ اس تناظر میں بہت سے لوگوں نے اس ملاقات کا نوٹس نہیں لیا جو چین، پاکستان، افغانستان اور نیپال کے وزراء خارجہ کے درمیان گزشتہ ماہ ہوئی تھی۔ اس ملاقات میں یہ طے کیا گیا کہ اگر ضرورت ہوئی تو نیپال کی زمینی بندش لینڈ لاکنگ کو ختم کر کے نیپال کو پہلے سنکیانگ اور پھر پاکستان کے راستے سی پیک کے ذریعے بحیرہ عرب تک رسائی دی جا سکتی ہے۔ یہ ٹرانس ہمالیائی اقتصادی کوریڈور ہوگا جو نیپال کو تبت اور سنکیانگ کی راہ پاکستان سے ملائے گا۔ اس ملاقات میں چین کے وزیر خارجہ وینگ یی نے نیپال اور افغانستان کو یہ خوشخبری بھی دی تھی کہ وہ سی پیک کے ذریعے گوادر پورٹ سے استفادہ کر سکتے ہیں اور اپنی گلوبل تجارت کا ایک نیا راستہ کھول سکتے ہیں۔ افغانستان نے تو پچھلے دنوں گوادر بندرگاہ سے استفادہ بھی کرنا شروع کر دیا ہے۔ واشنگٹن کے ایک تھنک ٹینک ولسن سینٹر کے ایک اہم رکن مائیکل کوگلی مین کا کہنا ہے کہ پاکستان کا یہ نیا نقشہ چین کے BRI کو ایک اضافی سپورٹ اور سیاسی کور فراہم کرتا ہے۔ یہ سپورٹ گلگت بلتستان میں ان شاہراہوں کو میسر ہوگی جو ان علاقوں میں بنائی جانے والی ہیں۔ اس لیے اس نئے پاکستانی پولیٹیکل میپ کے اسٹریٹجک فوائد سے استفادہ اکیلا پاکستان نہیں، چین بھی حاصل کرے گا۔ آپ دیکھیں لداخ میں گزشتہ 3 ماہ سے زیادہ عرصے سے انڈیا اور چین کی فوجیں مختلف مقامات پر آمنے سامنے ہیں۔ حالانکہ دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات جاری ہیں، لیکن کئی ادوار اس کے فیل ہو چکے ہیں۔ ساتھ ہی مزید افواج کی تعیناتی اور آنے والے دنوں کی تیاریوں سے انڈیا کی فوج زبردست دباؤ میں معلوم ہو رہی ہے، یہاں تک کہ انڈین فوج نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنی موجودگی کو مضبوط کرنے کے لیے اس علاقے میں بھیجے جانے والی سیکیورٹی اہلکار فی الحال واپس نہیں بلائے جائیں گے۔ یعنی اب فوجی دستے اس علاقے میں سردیوں میں بھی رہیں گے اور اس سے موجودہ حالات کی سنجیدگی کا بھی پتہ چلتا ہے۔ لداخ میں خطرناک سردی ہوتی ہے، درجہ حرارت -40 سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے اور 40 فٹ تک برف بھی جم جاتی ہے۔ ایسے حالات میں عام طور پر گشت کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ پاکستان کا صبر اور حوصلہ دیکھیں کہ پاکستان میں بھارتی دہشت گرد کلبھوشن سے بڑا ثبوت تو اور کوئی نہیں ہو سکتا، جس نے اپنی دہشت گردانہ سرگرمیوں کا خود اعتراف بھی کیا اور اس کی نشاندہی پر اس کے ساتھی بھارتی اور افغانی دہشت گرد پکڑے بھی گئے اور ان ٹھوس ثبوتوں کی بنیاد پر ہی اسے سزائے موت ہوئی، جبکہ عالمی عدالت انصاف نے بھی اس کے دہشت گرد ہونے پر مہر تصدیق ثبت کی۔ ہم نے پھر بھی حوصلہ کیا اور دوستی کا ہاتھ بڑھایا، مگر بھارت معمول کے تعلقات چاہتا ہی نہیں تھا۔ ابھی حال ہی میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ ہمارے پاس بہت سارے
ठोस शवाहिद मौजूद हैं जिनसे ये वाज़ह हो जाता है कि इस वक्त भी भारत अफगानिस्तान के ज़रिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। इसलिए भारत का दहशतगर्दी का शिकार होने का ढोंग मुनाफकाना है। इस वक्त पाकिस्तान चीन के साथ असूली बुनियादों पर खड़ा है। असूली तौर पर इंडिया गलत है। इंडिया को खित्ते में अपनी अनापरस्त पॉलिसी पर नज़रसानी करने की अशद ज़रूरत है, मगर तारीख़ हमें ये सिखाती है कि वो ऐसा नहीं करेगा। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात भी अब बहुत मुख्तलिफ हैं। इन ताल्लुकात की बुनियाद में जहां पाकिस्तान की जम्मू कश्मीर को हासिल करने की दरीना ख्वाहिश की तकमील शामिल है, तो आपको याद रखना होगा कि 2013 में पाकिस्तान को दुनिया भर में एक नाकाम मुल्क का लक़ब दिया गया था। लेकिन इसके बावजूद चीन ने पाकिस्तान में $62 बिलियन की इक़्तिसादी राहदारी के मुआहदे पर दस्तखत किए और इससे जहां दुनिया भर में तशवीश पैदा हुई, वहाँ खित्ते के दीगर ममालिक इसका हिस्सा बनने के लिए तगोदो में भी नजर आए। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती किसी चीज़ या मुनाफे के एवज़ नहीं। हाँ, ये ज़रूर है कि पाकिस्तान कश्मीर के बारे में चीन का सहारा लेगा। भारत अपने तोसी पसंदाना एजेंडे और हिंदुत्वा के मकासद के तहत अमलन एक दहशतगर्द जनूनी मुल्क का रूप धार चुका है, जिसने सिर्फ पाकिस्तान को ही दहशतगर्दी के निशाने पर नहीं रखा हुआ। इससे पहले श्रीलंका, मालदीव, भूटान, नेपाल सब भारत के जबर और साजिशों का शिकार होते रहे हैं। और आप देखेंगे अनकरीब भारत का इख्तिताम बहुत ही बुरा होने वाला है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तीन अपडेट्स और नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट्स में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। दुआ में याद रखें। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।